बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, गुज़िश्ता कई दिहाइयों से कराची के शहरी चिल्ला रहे हैं, बिलबिला रहे हैं कि कराची को पानी दो, कराची को हक दो, कराची को बिजली दो, कराची को गैस दो। लेकिन ये आवाज़ उस वक्त मज़ीद तवाना हुई कि जब जमात इस्लामी कराची इसका हिस्सा बनी। एक मरतबा फिर इसका हिस्सा बनी। जमात इस्लामी कराची ने इस मुहिम को लेकर आगे चलने का फैसला किया। अब कराची को हक दो मुहिम एक बड़ी कैंपेन बन चुकी है, जिसमें हम देखते हैं कि सड़क पर स्ट्रीट पावर का मुजाहरा भी हो रहा है, जिसमें हम देखते हैं कि मुख्तलिफ मकामात के ऊपर एहतजाजी कैंप भी लग रहे हैं, जिसमें हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ तरीकों से, मुख्तलिफ सेमिनार्स के जरिए, मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के जरिए कराची के हक की बात की जा रही है। क्या बात हो रही है, चलेंगे जमात इस्लामी कराची की क़यादत से बात करेंगे। इदारा नूर हक में मौजूद है कराची के, और वहाँ पे जमात इस्लामी की क़यादत हाफिज़ नईम उर रहमान साहब और उनके साथी मौजूद हैं। चलते हैं उनसे बात करें। नूर हक के दरो दीवार भी उसी तरीके से चिंगाड़ रहे हैं, कराची पर कब्जा नामंजूर, सिंध पर वडेरों के कब्जे का कानून नामंजूर। यानी कि महसूस ये होता है कि जमात इस्लामी पूरी जो है दामे दर में सुखने इस तहरीक के अंदर जो है वो जुट गई है और कराची को हक दिलवाने की एक कोशिश करी है। हमारे साथ मौजूद है हाफिज़ नईम उर रहमान साहब, अमीर जमात इस्लामी कराची। साथ साथ हमें ज्वाइन किया है सैफुद्दीन एडवोकेट साहब ने, और नजीब अयूबी साहब ने, पब्लिक एड कमेटी के एक सदर हैं और एक सेक्रेटरी हैं। मेहमानों का बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब, आप ही से शुरू करूँगा। हाफिज़ साहब, अचानक आप लोगों ने पैंतरा बदला नहीं है। पहले आप बैनर लगा रहे थे कि कराची को 1100 अरब के जो पैकेज दिया उसका हिसाब दो, फिर अचानक आप सिंध गवर्नमेंट के खिलाफ शुरू हो गए। तो क्या वफाक की कारकर्दगी से मुतमईन हो गए, या आप लोगों ने अचानक जो है वो हमला शुरू कर दिया है सिंध गवर्नमेंट के ऊपर? मामला क्या है? नहीं, देखिए, एक तो ना कोई पैंतरा है ना बदला है। बात यह है कि 1100 अरब रुपए के पैकेज का तो मैंने अभी जो हमारा बहुत बड़ा एक मार्च हुआ था, उसमें तीनों जमातों ही नहीं, चौथी जमात का नाम लेके भी बात की थी। ठीक है। और 1100 रुपए के तो एक एक पाई का हिसाब लेंगे, ये तो तय है। इस वक्त तो मसला सबसे बड़ा ये हुआ ना कि पीपल्स पार्टी ने ये बल्दियाती बिल मंजूर करवाया, जिसको वो एक्ट बनाना चाहते हैं, और उसके लिए उन्होंने जो तरीक़ेकार इख्तियार किया वो भी वडेरा शाहाना था। जो अपनी जो आपकी एक अक्सरियत है, जिसको आप अक्सरियत कहते हैं, जिसको हम कह रहे हैं कि आप अक्सरियत में नहीं, आप अक़लियत में हैं, आप तो वहाँ के मकामी लोगों को भी दबाकर ही जो है वो अक्सरियत में आते हैं। और शहरी आबादियों की तो गिनती पूरी नहीं है। अब गिनती पूरी नहीं है तो गिनती का मामला विफाक से ऑटोमेटिकली उसके अंदर आ गए। तो कहने का मकसद ये है कि जो बिल है, इस बिल के नतीजे में तो हुआ ये है कि जितने इख्तियारात रह गए थे 2013 में वो भी इन्होंने छीन लिए। अब जो है वो कोई भी चीज़ मेयर नहीं कर सकता, टाउन का चेयरमैन नहीं कर सकता, यूसी का चेयरमैन नहीं कर सकता, सिवाय दो चार छोटी मोटी चीज़ों के। उन्होंने पहले ही एलडीए, एमडीए, केडीए, केबीसीए, मास्टर प्लान सारा अपने हाथ में लिया हुआ था, तालीम, सेहत पूरा लिया हुआ था। जो रह गया था वो अब्बासी शहीद अस्पताल था, जो 51 साल से, वैसे तो इस शहर के हवाले से आप देखें तो सही, आखिरी बड़ा अस्पताल जो एक जनरल अस्पताल है वो अब्बासी शहीद है, जो 1970 में बना है। आज 51 साल बाद कोई एक जनरल अस्पताल कराची में नहीं बन सका है। वो केएमसी के तहत चलता था, उसको भी कब्जे में ले लिया। नेमतुल्लाह खान ने KIHD बनाया था कराची हार्ट डिजीज हॉस्पिटल जो फेडरल एरिया में, वो भी कब्जे में ले लिया। स्पेंसर हाई अस्पताल ले लिया। अच्छा, तालीम के शोबे में एक करके बात कर लें हाफिज़ साहब, थोड़ा सा ना डिस्कशन कर लेते हैं ताकि मुझे भी समझ में आ जाए, सकता है हमें ना पता हो। अगर अब्बासी शहीद हॉस्पिटल या जिन दो चार हॉस्पिटल्स के आपने नाम लिए, ये जब KMC के तहत थे, SLGA 2013 के मातहत, तो सूरत हाल यहाँ पे थी कि तनख्वाहें देने के पैसे भी नहीं थे। अब अगर सिंध हुकूमत ये चाहती है, क्योंकि KMC का बजट, बहरहाल ये तो नहीं होगा कि अगर यहाँ पर किसी की भी हुकूमत आ जाए, जमात इस्लामी का मेयर आ जाए या किसी और पार्टी की हुकूमत आ जाए, तो आप ये सोचें कि सूबाई हुकूमत उठाकर बहुत सारा बजट उसे दे देगी। बजट फिर वही रहना है, उसी तरीके से रिसोर्सेज अपने बनाने पड़ रहे हैं, उसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें जो है वो बहरहाल फिर एक मोहताजी रहनी है सिंध हुकूमत की। तो अगर वो चाहते हैं कि 2-3 हॉस्पिटल्स वो अपने से ले रहे हैं ना, आप हॉस्पिटल्स का क्या करना? अगर सेहत का शोबा आपसे ले लिया जाता है, आपसे मेरी मुराद है कि लोकल गवर्नमेंट से ले लिया जाता है, तो क्या इसमें प्रॉब्लम है? नहीं, एक बात तो ये है कि 2001 में चलता था ना, 2001 से 2005 में जब नेमतुल्लाह खान साहब इस शहर के मेयर थे, तो ये न सिर्फ ये कि चला, बल्कि कामयाबी से चला। बहुत बिगड़ा हुआ था पिछला, आपको मालूम है अब्बासी में क्या होता था। उसके बाद नेमतुल्लाह खान साहब ने इस अस्पताल को स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल बना दिया। हालांकि अमला भी वही था, बड़ी मुश्किलात थी, बहुत परेशानियां थी, उसके बावजूद जो है उन्होंने उसको बेहतर बनाया। इख्तियार आप दें और इख्तियार छीने नहीं, और वसाइल फराहम करें। ये डेवोल्यूशन ऑफ पावर का क्या मतलब है? ये तो नहीं है कि आप विफाक से पैसे लें और अपनी जेब में रख लें और नीचे कुछ भी मत दें। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो अस्पताल सिंध हुकूमत के मातहत चल रहे हैं, आप छोड़ देना, अभी ये चिल्ड्रन अस्पताल है नॉर्थ कराची में, ये एक मरतबा 2 साल पहले बंद हुआ, फिर बंद हो। नहीं तो एनजीओ को इन्होंने दिया था ना, क्या मुआहिदा था वो, किस मुआहिदे के तहत दिया था? और फिर सिंध हुकूमत का तरीक़ेकार ही ये है कि अस्पताल एनजीओ के हवाले कर दो।
تعلیم جو ہے وہ اس کے لیے 3,500 اسکول بند کر دو. ابھی کہا ہے نا انہوں نے 3,500 اسکول بند پھر آپ کو میں انٹرپٹ کروں گا. آپ کہتے ہیں سندھ گورنمنٹ کا طریقہ کار ہی ہے, تو آپ وفاق کو کیا کہیں گے؟ عمران خان صاحب تو چاہتے ہی ہیں کہ ہر چیز پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پہ ہو, اور اس سے آگے کی وہ بات یہ کرتے ہیں کہ ہر چیز چندے سے ہو جائے. اب ایک ایک کر کے ہی بات کریں گے. پہلے ذرا میں آپ کو میں اس لیے میں جو نا نہیں میں بتا رہا ہوں مہمان ہمارے یہاں موجود رہیں گے, میں پہلے آپ سے نہیں میں ایک ایک کر کے کریں گے. دیکھیں پہلے تو آپ آ جائیں نا جو سندھ حکومت کا کنڈکٹ ہے. سندھ حکومت کو کیا تکلیف ہے وہ کراچی کی بلدیہ کو اختیار دے دے؟ وہ تو کہتے ہیں نا کراچی سندھ کا کراچی کی بلدیہ کے پاس بھائی بجٹ دو نا, جب ادارے دیں گے تو کے ساتھ ہوں گے نا, سکھر کو بھی ملے گا, حیدرآباد کو بھی ملے گا, آپ کو بھی ملے گا نا. پراپرٹی ٹیکس ہمارے پاس آئے, موٹر وہیکل ٹیکس ہمارے پاس آئے, ہمارے پاس جو یہ ادارے آئیں گے تو ان کے ٹیکسز بھی آئیں گے نا. آپ سارے اداروں پہ قبضہ کر لو تو کہاں سے آپ کا نظام آئے گا؟ آپ کہاں سے پیسے دیں گے؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ این ایف سی میں پیسے لیتے ہیں تو پی ایف سی کیوں نہیں کرتے؟ وہ کرنا ہے. ہمارا مطالبہ صرف یہ بل کا مسئلہ یہ تھوڑی ہے. بل کا مسئلہ ہے اختیار چاہیے ہمیں. بلدیہ کو اختیار دو جس طرح دنیا میں ہوتا ہے. یہ میگا سٹی ہے, یہاں کا میئر امپاورڈ ہونا چاہیے, تمام چیزوں کا رسپانسبل ہونا چاہیے. جب وہ ہوگا تو پھر آپ اسی پرفارمنس. جب پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ ہم تو بہت پاپولر ہو گئے کراچی میں, تو بھائی آپ اختیار کیوں نہیں دیتے؟ آپ ہی ہوں گے نا, اتنے پاپولر ہو گئے, آپ نے اتنا زبردست کام کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ خوف کھاتے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ کراچی کبھی ان کے حق میں نہیں جائے گا. اس لیے ایک ایک کر کے چن چن کے سارے. ڈسپینسریز نے کیا بگاڑا تھا آپ کا؟ وہ بھی لے لی انہوں نے. وہ کہتے ہیں زیادہ اچھے طریقے سے چلائیں گے. ابھی چلا رہے ہیں نا, میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ جتنے اچھے طریقے سے کراچی کا چلڈرن اسپتال چل رہا ہے. آپ کیا بات کر رہے ہیں این آئی سی وی ڈی کی؟ این آئی سی وی ڈی کرتے کرتے یہ لوگ تھکتے نہیں ہیں. ابھی آپ جا کر دیکھیں, جہاں پر 20 آپریشن ہوتے تھے وہاں پر صرف 2 آپریشن ہو رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ سارا کا سارا کام انہوں نے این جی اوز کے پیچھے چھپ کے کرنا شروع کیا ہے. اپنا بجٹ کہاں جاتا ہے؟ آپ اگر چند این جی اوز کو چند ڈپارٹمنٹ دے کر ان کا جو ہے وہ ظاہری نقشہ ٹھیک کر دیں اور پھر کہیں کہ صحت کے شعبے میں آپ نے کام کیا, دھوکہ دے رہے ہیں ہمیں, ہمارے ٹیکسوں کے پیسے ہیں یہ, تو آپ جو ہے وہ چند این جی اوز کے حوالے کر کے پورا کام کریں گے. اگر لوکل گورنمنٹ آرڈیننس ہی ایشو ہے, ایکٹ ہی ایشو ہے, تو اس کا مطلب آپ مطالبہ کرتے ہیں کہ جو نعمت اللہ خان صاحب اور مصطفیٰ کمال کے دور میں جو آرڈیننس تھا جس میں واٹر بورڈ, بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی, اے بی سی ڈی سب کچھ جو ہے وہ ایک میئر کے ماتحت تھا. میں ذرا سیف صاحب سے اس پہ ضرور روشنی ڈلواؤں گا کیونکہ یہ اس کا حصہ بھی تھے. تو آپ اس کی پھر مطالبہ آپ یہ کریں نا کہ کراچی کو وہ نظام دیا جائے. ہم نے کہا ہے نا بھائی, ہم نے جب انہوں نے تجویز مانگی تو 1 2 3 4 5 کر کے 25 تجویزیں دی, اور یہ بتایا کہ جس ادارے پہ آپ نے قبضہ کر لیا نا سندھ حکومت کے, تو اس کو واپس کر دیجئے. اور ہم نے پھر اس میں مزید یہ کہا کہ کراچی اب اس طرح کا اسٹیٹس رکھتا ہے کہ اس پہ میئر کا ڈائریکٹ الیکشن ہونا چاہیے, اور پھر باقی تمام ادارے اس طرح سے ہونے چاہیے. تو یہ تو ہم نے ساری تجاویز ان کو دی تھی جنہوں نے نہیں مانی, ایک بھی نہیں مانی. آپ کیا چاہتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں بااختیار میئر, بااختیار شہری حکومت, ایک شہر جو پاکستان کی 67% ریونیو جنریٹ کرتا ہے, جو صوبے کا 95 سے 98% ریونیو جنریٹ کرتا ہے, پاکستان کو چلاتا ہے, سندھ کو چلاتا ہے. اس کو اتنا اختیار تو دو کہ اس کا میئر اس کے تمام شعبوں کے اوپر ذمہ داری کے ساتھ کام کر سکے اور وسائل اس کو مل سکے. حافظ صاحب میں دوبارہ آپ کی طرف آ جاؤں, سیف الدین صاحب کو شامل کر لیتے ہیں. سیف صاحب, حافظ صاحب نے اس طرح سے انتہائی جو ہے وہ ناراضگی میں فرمایا کہ جی یہ قبضہ ہو جائے گا, سندھ حکومت کا قبضہ ہو جائے گا. ظاہر ہے کہ سندھ حکومت کے حوالے سے لوگوں کے تحفظات ہیں کہ وہ کراچی کو اس طریقے سے نمائندگی نہیں دیتی, کراچی کے معاملات اس طرح سے حل نہیں کرتی. جس آرڈیننس کی بات ہو رہی ہے, نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں آپ بھی ایک یو سی کے ناظم تھے, آپ کی کن حوالے سے میں نے بات کرنی ہے وہ تو میں کروں گا, لیکن مجھے بتائیں اس نظام میں ایسا کیا تھا کہ جس کا مطالبہ لوگ کرتے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو بات یہ ہے کہ ہمارے جو بھی مطالبات ہیں وہ کوئی نرالے مطالبات نہیں ہے. اقوام متحدہ کے جو مینول ہیں اس سلسلے میں وہ اس کے مطابق مطالبات ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کس طرح ہونی چاہیے. ہمارے مطالبات پاکستان کے آئین کے مطابق ہیں. پاکستان کے آئین کا جو آرٹیکلز ہیں 32 اور 140A, وہ یہ کہتے ہیں کہ ڈیلیگیٹ کریں پاورز کو, ڈیسینٹرلائز کریں, ڈیوالو کریں. اور آرٹیکل 32 یہ کہتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ ریاست پاکستان اس بات کو یقینی بنائے گی کہ ایمپاورڈ لوکل گورنمنٹس کا نظام جو ہے عمل میں آنا چاہیے. نعمت اللہ خان صاحب کے زمانے میں دیکھیے یہ تھا کہ جو بھی پاورز ایک سٹی گورنمنٹ کے پاس ہونی چاہیے وہ اس کو دی گئی تھی, اور نعمت اللہ خان صاحب کا یہ کارنامہ تھا کہ انہوں نے ان پاورز کو نیچے ڈیلیگیٹ کیا تھا. انہوں نے ٹاؤنز کو ڈیلیگیٹ کیا تھا, ٹاؤنز نے یونین کونسل کو, پورا یہ ایک مربوط نظام بن گیا تھا جس کے نتیجے میں 4 سال کے اندر کراچی جگمگانا شروع ہو گیا تھا. ہر ٹاؤن کے اندر ماڈل پارک, ہر سڑک روشن, ہر سڑک بنی ہوئی, ہر ادارہ, اور پوری کراچی کے لیے جو ماس ٹرانزٹ پروگرام اور طرح طرح کے پروگرامات تھے وہ اسی لوکل گورنمنٹ سسٹم کا نتیجہ تھے. ایک یونین کونسل کا ناظم جو تھا وہ بھی ایمپاورڈ تھا اپنے حوالے سے کہ وہ اپنے علاقے کے مسائل کو, نچلی سطح تک بھی جو اختیارات تھے اس کے اندر بھی صرف وہ کاغذوں کے اختیارات نہیں تھے بلکہ عملی طور پہ بھی اختیارات تھے.
अच्छा हाफिज साहब, उसमें भी ऑर्डिनेंस में भी एक चीज़ थी कि पुलिस के हवाले से बड़ा एक झगड़ा पैदा हो गया था। वो KFC का एक वाकया हुआ था, याद होगा आपको, मिस्टर बर्गर जहाँ पर मौजूद है गुलशन चौरंगी के पास, कि जिसके बाद जो है वो पैदा हो गया। तो आप समझते हैं कि कराची का जो सिस्टम होना चाहिए उसमें पुलिस भी मेयर के मातहत होनी चाहिए? देखिए, उसमें मातहत नहीं थी, लेकिन उसकी जो ACR है, जो उसकी एनुअल रिपोर्ट होती है ना, वो मेयर लिखते थे। सिर्फ इतने करने के नतीजे में जो है ना, पुलिस के जो चीफ होते थे अच्छे खासे जो है वो मेयर के आगे पीछे होते थे। तो हम तो ये कहते हैं कि जो इस तरह के मेगा सिटीज होते हैं उनमें तो पुलिस का इदारा भी मेयर के मातहत होता है। हमने अपनी तजावीज़ में बात लिखी थी। देखें, ये जो इन्होंने आइन का आर्टिकल का हवाला दिया ना, उसमें सीधा सीधा डेवोल्यूशन लिखा हुआ है। सियासी, मालियाती और इंतजामी जितने भी इख्तियारात हैं उसको डिवॉल्व करना। डिवॉल्व का मतलब सिर्फ डिसेंट्रलाइज नहीं होता, डिलीगेट नहीं होता, ट्रांसफर ऑफ पावर होता है, अच्छा मुंतकिल कर देना होता है। वैसे एक अगर जनरल बात करें, चलें इस मौजूद से हटके थोड़ा सा, क्या पाकिस्तान में किसी भी बड़ी सियासी पार्टी ने जो कौमी और सूबाई असम्बली के अंदर जीती, उसने कभी कोशिश की है कि एक अच्छा बल्दियाती निजाम दिया जाए? ये तो हमेशा आमिरों ने दिया है। बहुत अच्छा सवाल है। कोई पॉलिटिकल पार्टी जो बड़ी अपने आप को कहती हैं और जमहूरी कहती हैं, जितनी भी हैं, नून लीग, पीपल्स पार्टी, PTI और फिर MQM तो खैर चलें, ये सारे के सारे इख्तियारात अपने हाथ में रखना चाहते हैं। अभी हमने करारदाद पेश कर दी है कौमी असम्बली में, हमारे एक मेंबर हैं उन्होंने कर दी, और उसमें हमसे मुशावरत के साथ, और वो ये हमने कहा है कि आर्टिकल 140A के तहत जो है वो अब बाकायदा हुकूमतों का निज़ाम बनना चाहिए और आइन में इसका चैप्टर होना चाहिए। जिस तरह प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के इख्तियारात हैं, इस तरह जो है मेयर के इख्तियारात लिखे होने चाहिए। तो लोकल बॉडीज का पूरा सिस्टम होना चाहिए और चैप्टर होना चाहिए। हम तरमीम भी जमा कराएंगे, फिर हम देखेंगे कि नून लीग कितनी जमहूरी है और पीपल्स पार्टी कितनी जमहूरी है और PTI कितनी जमहूरी है। ये एक पूरी आईनी जद्दोजहद का मामला भी तो है ना, ये कोई भी नहीं चाहता। जब भी हुआ है ज़ियाउल हक के दौर में या मुशर्रफ के दौर में हुआ ना, जो लोग आज इख्तियार की यहाँ पर बात कर रहे हैं, PTI का तो चलो अभी 3-4 साल हुए, उन्होंने इसमें क्या कर लिया, और उन्होंने खुद इनका जो ऑर्डिनेंस, तो खुद इलेक्शन नहीं कराना चाह रहे थे KP में, और खुद इलेक्शन नहीं कराना चाह रहे पंजाब में, बलूचिस्तान में, तो अब जो है वो ज़ाहिर गले पड़ गया इनके। तो एक तो इलेक्शन नहीं कराना चाह रहे, अदालतों का और इलेक्शन कमीशन का। दूसरी बात ये कि इन्होंने कितने इख्तियारात दिए निचली सतह पर, कॉस्मेटिक किस्म के इख्तियारात उसमें भी हैं। तीसरी बात ये कि ये जो जमहूरियत की बात पीपल्स पार्टी करती है, सन 70 से इन्होंने गैर जमहूरी रवैया मुल्क तोड़ दिया। उन्होंने अक्सरियत को तस्लीम नहीं किया, ये अक्सरियत की बात करते हैं, इन्होंने मुल्क तोड़ दिया। नहीं तो उसमें एक बड़ा तोड़ने वाला तो सामने वाला तो पकड़ा जाएगा ना भाई, जो कहेगा कि जो जाएगा उसकी टांगे तोड़ दूंगा और इधर तुम इधर हम, तो ये तो छोड़ दें आप। उसके बाद लिसानी बिल ये लेकर आए ताकि हमें आपस में लड़वाते रहें। उसके बाद जो है ये मुस्तकिल बिल जो सन 72 में लाए थे ये, और उसमें उन्होंने कहा था कि शायद आप इस वाले बिल को क्योंकि कराची से आवाजें लग रही हैं उन तमाम चीजों के खिलाफ आप लोग ये करना, ये जो मुराद अली शाह साहब ने बात की है और धमकी लगाई है रियासत पाकिस्तान को, ये किया ही इसलिए कि महाजिर सिंधी फिर तफरीक पैदा और दोनों अपनी दुकान चमकाएं। कहने का मकसद ये है कि जो लोग इनके साथ हमेशा हुकूमत में रहे हैं, यानी हमारे MQM के दोस्त हर हुकूमत में शामिल रहे ना, मतलब इस तरह के तो दोस्त हैं ना कि हर हुकूमत में शामिल रहे हैं, तो मानना शुरू हो गए ना। अच्छा, अब वो हर हुकूमत में शामिल होकर उनको ताकतवर बनाते रहे। 2012 के ऑर्डिनेंस पे भी उन्होंने साइन किया, 2013 के ऑर्डिनेंस को भी उन्होंने कबूल किया, इसलिए कि उसके बाद 1 साल तक हुकूमत में रहे, उनके साथ मौजूद रहे, कोई हड़ताल नहीं की, कोई शहर बंद नहीं किया, कोई धरना नहीं दिया, कोई बड़ा एहतजाज नहीं किया। आज वो भी ये कहते हैं। मैं उनसे पूछता हूं, वो 1988 से लेकर हर असम्बली का हिस्सा है, तकरीबन हर हुकूमत का हिस्सा है, तो इन्होंने एम्पावर्ड बल्दिया के लिए आइन में तरमीम के लिए क्या किया? चले हाफिज साहब थोड़ा सा आगे की तरफ आएंगे, कराची के दीगर मसाइल के ऊपर भी बात करेंगे। नाज़रीन छोटा सा ब्रेक लेते हैं। नजीब अयूबी साहब को भी हम शामिल करेंगे, उनसे ज़रूर ये पूछेंगे कि किस किस्म की दरखास्तें पब्लिक एड कमेटी के पास आती है, यानी कि कराची के अवाम के बुनियादी मसाइल क्या हैं कि जिसका हल लोग चाहते हैं। आफ्टर शॉर्ट ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुश आमदीद। गर्मा गर्म बहस हो रही है, इदारा नूर में मौजूद है, कराची के मसाइल पे बात हो रही है। नजीब अयूबी साहब, ब्रेक से पहले मैं लिंक आपके लिए देकर गया था, आपके पास दरखास्तें आती होंगी, ज़रा सेक्रेटरी आप हैं, सदर साहब तो पब्लिकली पेश होते हैं, लेकिन ऑफिस आप चला रहे हैं पब्लिक एड कमेटी का। किस किस्म के लोग मसाइल की निशानदही करते हैं जिसमें लोग चाहते हैं कि कोई सियासी जमात आके, कराची की एक साबिक स्टेक होल्डर जमात आके, ज़ाहिर है कि भी तो बल्दियाती इंतखाबात नहीं है, उनकी मदद करे? क्या एप्लीकेशन आती हैं? देखिए, सबसे पहले तो ये चीज़ समझें फ़हद कि कराची में इस वक्त कोई भी इदारा ऐसा नहीं है जो पब्लिक के रिलीफ का काम कर रहा हो। अच्छा, यही काफ़ी है कि रिलीफ का काम कर रहा हो, ये नहीं कर रहे। प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, ये उससे ज़्यादा प्रॉब्लम की बात है। यानी इस वक्त हमारे पास कोई शोबा ऐसा नहीं है जहाँ के लोग नहीं आ रहे ज़्यादा इलेक्ट्रिक की भरमार है, ओवर बिलिंग की, और इसी नौयत के दूसरे मामले। सुई गैस का मसला है, सुई गैस का इदारा बिल्कुल, यानी एक जगह की मेरे पास 8 दिन से कंप्लेंट चल रही है, DG को लिख दिया, सब खैर नादरा के मसाइल
اس کے علاوہ جو بہت بڑا ہمارے پاس جنک ہے وہ ہے سوسائٹی، میں سمجھتا ہوں سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا ڈومین ہے سارے کا سارا. یہ جو غیر قبضہ قانونی مافیا، تعمیرات کی کہ غیر قبضہ قانونی مافیا ہے یا ہمارے علاقے تعمیرات میں اور بلڈنگ بن رہی قبضہ ہے. اور پروجیکٹس، اور اچھا پروجیکٹس بھی بڑے والیوم کے پروجیکٹس جس کے اندر 4000 لوگ رہتے ہیں، 5000 لوگ رہتے ہیں، پھر ہاؤسنگ اسکیمز جس میں ہزاروں لوگ رہتے ہیں. تو یہ کراچی کو تو بالکل کوئی والی وارث ہے ہی نہیں. لہٰذا جماعت اسلامی کے بارے میں لوگوں کا الحمدللہ ایک اعتماد تھا، اس لیے کہ ماضی میں ڈیلیور کیا ہے، اور اختیارات نہ ہونے کے باوجود اس وقت بھی ہم ڈیلیور کر رہے ہیں جتنا ہو سکتا ہے اپنے ایکسپیرینس کی بنیاد. جو شکایتیں آپ کے پاس آتی ہیں اس کا حل کس صورت میں آپ لوگ کرتے ہیں؟ کیسے آپ لوگ جب وہ متعلقہ اداروں سے بات کرتے ہیں ان کا رسپانس کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں متعلقہ اداروں سے بات چیت کے طریقے ہوتے ہیں، کچھ مینز ہوتے ہیں، تو ہم وہ تمام لیگل طریقے اختیار کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے لیگل میں سے مراد تو پھر عدالت ہے یا پھر ایف آئی آر ہے؟ بہت کیا سارے طریقے ہیں؟ طریقے ہوتے ہیں. ایک آپ کی اخلاقی حیثیت بھی ہوتی ہے، اور ان کو خطوط لکھ کے بھی آگاہ کیا جاتا ہے. اور پھر جماعت اسلامی کا جو کردار ہے، میں سب سے بڑا ہتھیار تو یہی ہے کہ جی جماعت اسلامی انوالو ہو گئی ہے اس معاملے میں، تو کچھ نہ کچھ ریلیف ملتا ہے لوگوں کو، کچھ یا نہ آپ کچھ کو نہیں. لگتا ہے کہ جو ایک بیوروکریسی بیٹھی ہے وہ کوئی جواب دینے پہ تیار نہیں ہے، ان کے نزدیک کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ لیکن جماعت اسلامی کے میں نے آپ سے کہا نا فہد، جیسے کہ کردار ہمارا کیریون الحمدللہ کر رہا ہے، اور ماضی میں جس طرح ڈیلیور کیا ہے، تو یہ ایک اخلاقی ساکھ کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. اور پھر عدالتوں کا تو خیر تم چھوڑو، عدالتوں میں تو ہم کے الیکٹرک میں 5 سال سے موجود ہے، دوسری پیشی ہی نہیں ہو کے دے رہی. اسی طریقے سے تیسرے معاملات ہیں. تو یہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. میں آپ کے پروگرام کے توسط یہ بات ضرور کہوں گا کہ اب تک لوگ یہ بات کہہ رہے تھے محاورتاً کہ کراچی منی پاکستان ہے. سوری ٹو، کراچی پاکستان ہے، باقی سب منی ہے. یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے، آپ اس کو نوٹ کیجئے کہ ہم 95% ٹیکس سندھ کا دے رہے ہیں، یعنی سندھ کا 95% بوجھ کراچی اٹھا رہا ہے. 74 اور 75 if I am not exaggerate تو اراؤنڈ دس یہ وفاق کا اٹھا رہا ہے. تو پھر کیسے منی پاکستان؟ اس کو تو آپ پاکستان کہیں گے. درست کر دوں میں اس حوالے سے نا تھوڑا سا آپ کے ساتھ عدد و شمار پیش کر دیتا ہوں. میں نے نا یہ سوال مفتاح اسماعیل صاحب سے کیا تھا. وہ ظاہر ہے کہ کراچی میں یہاں پہ ایک بزنس مین بھی ہے. میں نے ان سے پوچھا تھا کہ یہ بتائیں کہ یہاں پہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کراچی ریونیو دیتا ہے 75%, 60% یہ وہ, تو جو پورٹ پہ ہمارے یہاں پہ کنٹینر لینڈ کرتا ہے یا پورٹ کے اوپر جو ہے وہ کنٹینر آتا ہے, اس کنٹینر کو بھی آپ اپنے ریونیو میں کاؤنٹ کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا تھا درست ہے بات. تو میرا خیال ہے کہ کچھ چیزوں کو نہیں، اس کو نیگیٹ کیا جا سکتا ہے اور کرتے بھی ہیں بھائی لوگ. مثال کے طور پہ کل ایک بات ہو رہی تھی فیصل آباد کے بڑے فیکٹری ہیں ان کی, کہیں گے جی وہ ہمارے ہیڈ آفس کراچی میں ہے. تو یہ بڑے لے ایکسکیوز ہے. آپ نے ڈرائی پورٹ بنا کے اس کو مارنے کی کوشش تو کی ہے نا کراچی کو, ایک نہیں 2 بنانے کی کوشش کی ہے. تو یہ بڑے لے ایکسکیوز ہے, اس چیز کو نیگیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, وہ بڑی بھونڈی کوشش ہے. یہ چلے حق بہرحال ملنا چاہیے, کچھ بھی کر لیں, ہے تو سب سے بڑا شہر نا. حافظ صاحب, مردم شماری کا جو معاملہ ہے, اسد عمر صاحب نے بڑے طریقے سے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ اگر جو ہے مردم شماری یہ قبول نہ کی جاتی تو اس کے بعد تمام چیزیں رول بیک ہو جاتی ہیں, حلقہ بندیاں یہ وہ. بڑا ایک انہوں نے کہا کہ ایک ٹیکنیکل سا گراؤنڈ تھا, تو اس کو قبول کیے بغیر ہمارے لیے پاسبل نہیں تھا کہ ہم اگلی مردم شماری کے لیے جاتے. 2 آپشنز تھے, اس میں ہم نے ایک آپشن اڈاپٹ کیا. آپ کسی حد تک متفق ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ڈرامے بازی؟ ٹوٹلی غلط بات ہے, کیونکہ جو مردم شماری کے بغیر ہی نوٹیفائی ہوئے بغیر ہی یہ انتخابات ہوئے تھے, اور آئین میں تھوڑی سی ترمیم کر کے سب کی انڈرسٹینڈنگ سے کہ بھائی ٹھیک ہے یہ نوٹیفائی تو نہیں ہوئی ہے لیکن آپ کو چونکہ کرنا ہے تو یہ کر لیے گئے تھے. یہ تو ایک بہت فضول بات ہے. 3 سال گزارنے کے بعد آپ نے اس جعلی مردم شماری کو نوٹیفائی اس لیے کر دیا کہ ہم جعلی کو نوٹیفائی نہیں کریں گے تو پھر جو ہے وہ بات بنے گی نہیں. تو غلط بات ہے اور یہ دھوکہ دینے والی بات ہے, اور اسد عمر سے میں توقع نہیں رکھتا کہ وہ اس طرح سے غلط بیانی سے کام لیں. دوسری بات یہ کہ انہوں نے آج سے 8 مہینے پہلے کہا تھا کہ ہم 6 ہفتے کے اندر ٹی او آر بنا دیں گے اور کمیٹی بنا دیں گے. آج تک وہ کمیٹی بھی سامنے نہیں آ سکی اور اس طرح کے ٹی او آر بھی سامنے نہیں آ سکے نئی مردم شماری کے لیے. پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جو انہوں نے کابینہ میں پیش کیا تو نئی مردم شماری بھی یہ اسی فارمولے پہ بنا رہے ہیں جو غیر آئینی, غیر جمہوری اور اقوام متحدہ کے پورے چارٹر کے خلاف ہے, ان کے پورے مینولز کے خلاف ہے کہ یہ ڈی فیکٹو کی بنیاد کے اوپر مردم شماری نہیں کر رہے, ڈی جور پہ کر رہے ہیں. تو بھائی پھر فائدہ کیا ہوا؟ آپ جتنے لوگ ایسے ہیں جو 40 سال سے 50 سال سے 30 سال سے یہاں رہ رہے ہیں, یہاں کا انفراسٹرکچر یوز کر رہے ہیں, اگر ان کا مستقل پتہ کسی گاؤں میں ہے, کسی علاقے میں, تو آپ وہاں کاؤنٹ ہی نہیں کر رہے, جو کہ مردم شماری کے بنیادی اصول کے خلاف ہے. تو یہ اسد عمر کیوں کر رہے ہیں مجھے سمجھ میں نہیں آتا. یہ دیکھیں اگر پیپلز پارٹی کرتی ہے تو اس کا پرابلم ہے, اس کو سندھ کے وڈیروں کے نمبر زیادہ چاہیے. بالکل. اگر یہ پی ٹی آئی کر رہی ہے تو کس کے ایجنڈے پہ کر رہی ہے؟ یہ نون لیگ کر رہی ہے تو کس کے ایجنڈے پہ کر رہی ہے؟ کراچی سے دشمنی کیا ہے ان لوگوں کی؟ یہی تو ہمارا سوال ہے کہ آپ یار سیدھے سادے لوگ یہاں رہتے ہیں 3 کروڑ سے زیادہ, ان کو مان لو گے تو تمہیں تکلیف کیا ہے؟ چلے حافظ صاحب, میں نسلہ ٹاور پہ بھی آنا ہے, تھوڑا سا اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں. پھر ظاہر ہے کہ آپ کا اگلے ہفتے جو ہے وہ جمعے کو ایک سندھ اسمبلی کے باہر بھی آپ
بیٹھک لگا رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کریں گے, وہ بھی آپ سے ضرور پوچھنا ہے. نسلہ ٹاور کی طرف آ رہیں گے, اس لیے میں اس کو چاہ رہا ہوں کہ کنکلوڈ کر لیں. کیا کرنا چاہیے اب کراچی کے لیے؟ آپ فوری طور پر کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اب 1 2 3 4 5, کیونکہ اب ایک ڈیڈ لاک سا پیدا ہو گیا نا, سندھ گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی ہم اس بل کو واپس نہیں لیں گے, یا ایک طرح سے انہوں نے ایک طرح سے ہاتھ اٹھا لیا کہ جی بل واپس نہیں لیں گے. ظاہر ہے کہ ٹسل اور بھی بہت ساری چیزیں نہیں بنے تو بنے. ہم تو دیکھیں عوامی سطح پہ بھی احتجاج کریں گے, اور احتجاج کی لمٹ نہیں ہوتی, اور انشاءاللہ ہم عوام کے دباؤ سے ہی جس کو یہ اقلیت کہہ رہے ہیں نا عوام سے, وہ اکثریت میں الحمدللہ وہ حل کروائیں گے. عدالت بھی جا رہے ہیں, اگر عدالتوں سے ریلیف ملے گا تو ملے گا, نہیں ملے گا تو ہم عوام کی عدالت میں رکوا نہیں دیں گے بلدیاتی انتخابات ہونے سے. 3-2.5 سال سے کس نے رکوائے ہوئے ہیں؟ اگر 1 مہینہ اس میں مزید بھی لگ جائے گا تو اور بل صحیح ہو جائے گا تو کراچی کا بھلا ہے. سیف صاحب ایک مہینے میں فیصلہ لے لیں گے, آپ خود ایڈوکیٹ اگر ہو. دیکھیے یہ تو عدالت کا کام ہے اور عدالت کی مرضی ہے. 1 مہینے تو آپ مینٹینیبلٹی اس کی ثابت کرنے میں لگا دیں گے. عدالت نہیں چاہتی تو 5 سال میں بھی وہ مینٹینیبلٹی ثابت نہیں ہوتی, اور عدالت چاہتی ہے تو روز اس کی ہیئرنگ کر کے اور مسئلے کو 3 ہفتے میں یا 2 ہفتے میں نپٹا دیتی ہے. تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, جس مسئلے کو عدالت جس طرح چاہے گی اس طرح نپٹا لے گی. حافظ صاحب اس کو کنکلوڈ کر دیں اس پارٹ کو, تاکہ میں بریک کے بعد. دیکھیں سیدھی بات ہے کہ ان کو اختیارات دینے پڑیں گے, نمبر 1 بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو فرمایا تھا نا کہ اچھا مل کے جدوجہد کیوں نہیں کرتے؟ 2-4 پارٹیاں اور بھی اس طرح کے نعرے لگا رہی ہیں. نہیں, اعتبار نہیں ہے, دھوکہ دے دیتے ہیں. اس کی وجہ ہے نا کہ کس سے ملے ہیں؟ ایم کیو ایم سے, جو خود اس بات کی ذمہ دار ہے. 2013 کا جو بل پاس ہوا تھا جس میں تقریباً 90% اختیارات لے لیے گئے, ابھی تو مزید 10% بھی لے لیے نا. اس کے بعد 1 سال تک ایم کیو ایم حکومت میں رہی, نومبر 2014 میں چھوڑا تھا, اور اگست 2013 کا یہ بل ہے. سولو فلائٹ نہیں, سنیں میری بات, سولو فلائٹ نہیں ہے. کراچی کے لوگ ہمارے ساتھ ہیں الحمدللہ, آپ نے دیکھ لیا ہے. کراچی کے دانشور ہمارے ساتھ ہیں. ہم ری بلڈ کراچی کانفرنس کے نام سے ہر جو شعبہ زندگی ہے اس کے لوگوں کو جمع کر رہے ہیں. سارے ایکسپرٹ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اصل میں مسئلہ یہ, اور میں آپ کو جنرلی بتاؤں, اس وقت ایم کیو ایم کا سپورٹر اور ووٹر جماعت اسلامی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. پی ٹی آئی کا مایوس کارکن اور سپورٹر جس نے بھر کے ووٹ ڈالے تھے وہ کہاں جائے گا؟ اس کی آواز جماعت اسلامی بن رہی ہے. اس لیے ہم آئسولیشن میں نہیں ہیں. آئسولیشن میں یہ پارٹی ہیں جو بڑا پروگرام نہیں کر پا رہی. 1 مہینہ ہو گیا اس بل کو آئے ہوئے. ایم کیو ایم جس کے پاس ابھی بھی اتنی بڑی قوت ہے, کیا کیا اس نے سوائے ڈرائنگ روم پالیٹکس؟ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کریں, میں تو کہتا ہوں وہ بھی بڑا پروگرام کریں. کاش کہ وہ بھی کوئی جدوجہد عوامی سطح پر اس طرح کی کریں جس سے اس کو فائدہ ہو. لیکن ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے نتیجے میں ان کا بیگیج ہمیں اٹھانا پڑے گا, ان کے سوالوں کے جواب ہمیں دینے پڑیں گے. میں لوگوں کو کنفیوز نہیں کرنا چاہتا. ایک چیز اور بتا دیں, 1100 ارب کے پیکج کے اوپر آپ نے بینر لگائے تھے, حساب دو. اب حساب آنا شروع ہو گیا ہے. پرسوں پریس ریلیز ایک آئی ہوئی تھی وفاق سے میرے پاس 2-4 دن پہلے. اس میں انہوں نے کہا کہ جی کراچی جو 1100 ارب کا پیکج تھا وہ حقیقت میں بدلنے لگا, یہ اس کی سرخی تھی. اور اس کے بعد ایک لفظ بول دوں, جھوٹ بول رہے ہیں, بتا دیتا ہوں کیسے. انہوں نے کہا کہ 650 ملین گیلن پر ڈے کا ہم نے اب K4 منصوبہ بنا لیا ہے. اعلان کرتے رہے عمران خان صاحب نے کہا 2 سال میں بن جائے گا, پھر کہا 15 مہینے میں بن جائے گا. آپ کو پتا ہے 4 دن پہلے انہوں نے کیا فیصلہ کیا؟ پھر 260 پہ چلے گئے. آرمی چیف صاحب کی موجودگی میں بریفنگ دے دی گئی, بعد میں منظوری کروا لی گئی, 260 ملین گیلن ملے گا. سینکشن ہی نہیں دے رہی وفاقی حکومت. 1% پانی چاہیے ہمیں, صرف 1% پانی کراچی کو. 3 کروڑ لوگوں کے لیے وفاق کے پاس 1% پانی نہیں ہے, اور سندھ کا صرف 2% پانی چاہیے ہمیں. لیکن پوری صوبائی حکومت کے پاس کراچی کے 3 کروڑ لوگوں کے لیے جہاں سے کھاتے ہیں, کماتے ہیں اور کرپشن کرتے ہیں, 2% پانی نہیں ہے ان کے پاس. تو یہ منصوبہ پھر لٹک رہا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ جھوٹ بول کر دھوکہ دے دے کے جعلی افتتاح کر رہے ہیں. میں بتا رہا ہوں ذمہ دار, نوٹس لے لیے تو اور بڑا غرق ہو جائے گا. جعلی افتتاح. KCR کیا کیا؟ پوچھیں ان سے KCR میں پیسے کتنے لگیں گے. ریہیبلیٹیشن پلان کیا ہے ان کا؟ ہر کمپنی کیوں بھاگ رہی ہے؟ وہ کہتی ہے ریہیبلیٹیشن پلان آتا ہے کہ جن لوگوں کو وہاں بسایا گیا ہے ان کو آپ ری سیٹلمنٹ کریں گے, ان کے لیے جگہ ایلوکیٹ کریں گے, ان کو پیسے فراہم کریں گے. سندھ حکومت بھی پیسے نہیں دیتی, وفاق بھی اس میں پیسے نہیں رکھ رہا. ہوگا کیسے؟ جیسے ہی کچھ ہونے لگے گا وہ سندھ حکومت جو پیسے نہیں دے رہی ان کے سعید غنی چودھری بن کر آ جائیں گے. وڈیرے تو ہیں, چودھری بھی بن جائیں گے. وہ کہیں گے کہ جناب, یعنی سندھ حکومت میں وڈیرے کو گالی کیوں بنا رہے ہیں آپ حافظ صاحب؟ اس کی بھی بڑی وڈیرا ہوں آپ کو لگ رہے ہیں. دیکھیں ہمیں کسی نہ وڈیرے سے, یعنی وڈیرے کے لفظ سے نہ کوئی مسئلہ ہے, نہ چودھری کے لفظ سے مسئلہ ہے, نہ جاگیردار کے لفظ سے مسئلہ ہے. مائنڈ سیٹ سے مسئلہ ہے, اس کلچر سے, اس تہذیب سے, اور اس پورے سماجی جو ہے وہ نظام سے خطرہ ہے. نظام سے آپ اس کو نہیں, وڈیرا کیا ہوتا ہے؟ وڈیرا مالک بن جاتا ہے. وڈیرے کی مرضی کے بغیر گھر میں اپنی بچی اور بچے کی شادی نہیں کر سکتے لوگ دیہاتوں میں. وڈیرے لڑواتا ہے, وڈیرا چھٹواتا ہے. اچھا بھی ہوتا ہے وڈیرا, اچھا بھی ہوتا ہے. یہ تو ہر شعبہ, دیکھیں انڈیویجولز کی بات ہی نہیں ہو رہی. بیوروکریسی کیا ہے؟ اس کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ وہ حاکم ہے, خادم نہیں ہے. لیکن بیوروکریسی میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں. کیا پولیٹیشین سارے گندے ہوتے ہیں؟
अच्छे लोग भी होते हैं, लेकिन जो सियासत गंदी सियासत है उसको तो गंदा ही कहा जाएगा ना। गंदी सियासत को तो गंदा इसलिए कहा जाएगा। वडेराइज्म को, जागीरदारी को जो दबाते हैं राय को, उसको कहा जाएगा कि वो राय को ना दबाए। आपने एक फिल्मी सीन किया था, नस्ला टावर पे आप पहुंचे थे, आपने जाके जो क्रेन थी उसको कहा कि रुक जाओ। एक ऐसा महसूस हुआ कि यहाँ पर कोई एक फिल्मी सीन हो रहा है, लेकिन वो हकीकत में था। हाफिज साहब क्यों पहुंचे? फिर अगले दिन अदालत भी पहुंच गए, जहाँ पे जज इनको देख के हैरान रह गए कि ये आए कहाँ से, ये हैं कौन। फिर हाफिज साहब ने बताया भी था कि वो कौन है। जरूर पूछेंगे। सैफुद्दीन साहब के ऊपर भी कुछ इल्जाम आते हैं, उसका भी जवाब देंगे आफ्टर शॉर्ट। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। सैफुद्दीन साहब, मैं तमीज़ नहीं मानता, मैं सीधा साहब की तरफ आता हूँ। आपने जो है वो आप उस यूसी के नाजिम थे, आपने सोसाइटी का इख्तियार नहीं था लीज देना, आपने लीज दे दी उनको। नस्ला टावर की बात हो रही है। फिर उसके बाद उससे बड़े एक मामला है जिसके ऊपर जो है ना वो बहुत सारे लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बहुत सारे इसको ठीक भी समझते होंगे। अंबर अली भाई ने कहा कि नेमतुल्लाह साहब ये समझते थे कि कराची से का रेवेन्यू बढ़ाना चाहिए, इसलिए उन्होंने उस इलाके को, मेरा ख्याल है आप ही वहाँ के यूसी नाज़िम थे, उसको जो है करारदाद के ज़रिए कमर्शलाइज कर दिया। क्यों किया आपने? देखिए, इसमें एक तो मेरे ख्याल में गलत फहमी है। जो बात आपने कही इस तरह नहीं है। लीज देना तो यूनियन काउंसिल का काम ही नहीं था, ना यूनियन काउंसिल दे सकती थी। यूनियन काउंसिल का दायरा कार तो बड़ा महदूद था उस ज़माने में। वो ये अभी भी वही है, और वो ये था कि मास्टर प्लान डिपार्टमेंट कमर्शलाइजेशन के ऊपर एतराज़ात तलब करता है, ठीक है, और उन एतराज़ात की समाअत यूनियन काउंसिल के दफ्तर में होती है। और एतराज़ात आने की सूरत में या ना आने की सूरत में, दोनों सूरतों में ये मामला यूनियन काउंसिल के इजलास में जाता है। और यूनियन काउंसिल अगर ये समझती है कि एतराज़ात बेकार हैं तो भी, और अगर एतराज़ात ना है तो वो अपना एक अदम एतराज़ का आगे भेज देती है मामला। उसका ताल्लुक ना ज़मीन की कमरे उससे है कि कितनी ज़मीन है कितनी नहीं है, ना इससे है कि कमर्शलाइजेशन में कितनी बड़ी बिल्डिंग बननी है, कितना बनना है। सिंपल यही हुआ था उस ज़माने में भी। कोई भी यूसी नाज़िम होता वो यही काम करता कि एतराज़ात की तलबी के इश्तिहारात छपे अखबारात में। रोड पे कब्जा हो रहा है, आपने कहा कि होने दें। नहीं, उससे यूनियन काउंसिल का कोई ताल्लुक ही नहीं था, ना रोड पे कब्जे का कोई ताल्लुक था। देखिए, इस पर भी लोग हैरान हैं कि ये जो रोड पर कब्जे वाली बात है, ये फैसला किस तरह का आया है। सिंधी मुस्लिम सोसाइटी जिसने लैंड दी है, जिसकी लैंड है, जिसने अलॉटमेंट की है, वो ये कहती है कि हमने सिर्फ नस्ला टावर को नहीं, हमने तो 39 प्लॉट्स को ये वाली ज़मीन दी है, और सारे प्लॉट्स एक अलाइनमेंट के अंदर हैं। तो एक प्लॉट को आप किस तरीके से जो है वो तो देखें सैफ भाई, वो तो है 20-20 फीट वाला मसला जो कमिश्नर कराची ने दी थी 52 या 57 की बात है, 57 में। वो तो एफटीसी समेत 40 बिल्डिंग है जिनको 20-20 फीट दिया गया दोनों साइड से। पूरा मेट्रोपोल से लेकर 70 फीट की बात हो रही है। ये जो एक्स्ट्रा 70 फीट सर्विस रोड का 70 फीट, अच्छा, ये एक्स्ट्रा 77 फीट तो ये खैर 2010 में 11 में दी गई है। ये मसला तो 2007 में था ही। ये बात भी समझ लें कि ये 2010 में या 11 का मसला है। ये मुझे 77 गज का तो खैर पता भी नहीं कि क्या मसला हुआ। हो सकता है गलत दी गई हो। अगर वो गलत दी गई है तो जरूर सिंधी इशू ये है 70 फीट का टुकड़ा जो सर्विस रोड का टुकड़ा था उसको 55 लाख रुपए के अंदर बिल्डर को दिया गया। अच्छा, वो तो देखिए, अगर वो गलत दी गई है तो सिंधी मुस्लिम सोसाइटी से जरूर पूछा जाना चाहिए। लेकिन अगर ये उस वक्त भी होता, अगरचे उस वक्त नहीं था, तो भी यूनियन काउंसिल का उससे ताल्लुक ना होता, क्योंकि यूनियन काउंसिल का ताल्लुक उनका कमर्शलाइज किया आपने पूरे खालिद बिन वलीद रोड को। और ये पीछे जो देखिए, एक बात समझ लीजिए कि अगर कानूनी काम नहीं होगा तो गैर कानूनी काम होंगे। नेमतुल्लाह खान साहब ने जो कमर्शलाइजेशन की पॉलिसी इख्तियार की थी, बेहतरीन पॉलिसी थी। कराची की 3 करोड़ आबादी कहाँ पे रहेगी, उसके लिए कमर्शलाइजेशन की जरूरत है। पूरी दुनिया में होती है, पूरी दुनिया में हाई राइज बिल्डिंग बनती हैं, फ्लैट्स बनते हैं, उसके अंदर लोग रहते हैं। ये लीगल कमर्शलाइजेशन रोकने का नतीजा भी हो रहा है कि गली गली बिल्डर माफिया जो है पोर्शंस बना रही है, छोटे छोटे प्लॉट्स के ऊपर बना रही है। लीगल कमर्शलाइजेशन सुप्रीम कोर्ट ने रोक दी है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कह दिया कि जब कोई प्लॉट कमर्शलाइज नहीं होगा, जो हो गए उसके ऊपर बिल्डिंग नहीं बनेगी। उसके नतीजे में क्या हो रहा है, अब गली गली जो है ये छोटे छोटे पोर्शंस बन रहे हैं इलीगल। अच्छा, एक और खतरनाक हल क्या है इसका? हल भी बताएं। इसका हल ये है कि ना, मेरी एक अर्ज सुने। ये जगह है, मिसाल है 2000 गज का ये प्लॉट होगा आपका जिसपे दान हो रहा है। इस 2000 गज के ऊपर इस वक्त 50 लोग रहते हैं, 100 लोग रहते होंगे। जब यहाँ पे आके 10,000 लोग रहना शुरू कर देंगे या 5,000 लोग रहना शुरू कर देंगे, तो यहाँ पे जो इदारे हैं वो तो मफलूज हैं कि वो यहाँ पे सीवरेज का निजाम भी दें, सारा कुछ दें। तमाम चीज़ों के बगैर ही यहाँ पर एक इमारत खड़ी हो जाती है, नतीजा खराब होता है। आपके आसपास ही बहुत सारे पोर्शन बने हुए हैं। आप खुद बताएं ना इस इलाके की क्या हालत है जब आप लोग। इसका हल भी नेमतुल्लाह खान साहब ने निकाला था। जो बाई लॉज थे उसके अंदर ये था, कमर्शलाइजेशन फीस थी एक बड़ी जो सिटी गवर्नमेंट लेती थी, और तय ये था कि उस कमर्शलाइजेशन फीस का 37%, 37.5% उसी इलाके में खर्च होगा जहां पर जो प्लॉट कमर्शलाइज हो रहा होगा। मैं जो यूनियन काउंसिल का एनओसी जारी करता था उसमें लिखता था कि दिस इज सब्जेक्ट टू रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ द सिटी गवर्नमेंट एंड
एक्सपेंडिचर ऑफ फलाना फलाना इन द कंसर्न एरिया। यानी कि वो जो कमर्शियलाइजेशन की फीस है वो लगेगी उस इलाके में। इंफ्रास्ट्रक्चर बुलंद। अच्छा हाफिज साहब, बिल्कुल आखिरी वक्त रह गया है। नजीब साहब आपसे माजरत है, हाफिज साहब से थोड़ा सा टाइम हम ले लें। हाफिज साहब, आप क्या गिरफ्तारी भी लिखी थी आपकी इस तहरीक में, और अब गिरफ्तार आप हो नहीं पा रहे थे तो आपने कहा सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे हो जाएंगे? नहीं देखें, सीधी बात है, एक चीज होती है, एक पॉलिटिकल कमिटमेंट, कार्य सरकार है, दाखिल एक पॉलिटिकल कमिटमेंट और शहर की ओनरशिप होती है। इस नस्ला टावर के बारे में मैं आज भी बहुत वाज़ेह तौर पर समझता हूँ कि फैसला दुरुस्त नहीं है और इसका मुझे हक हासिल है आईनी तौर पर ये बात कहने का। बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो जितनी वजाहत इन्होंने की वक्त की कमी की वजह से, वरना ये तफसील से बताएंगे आपको कि इसमें वो प्रॉब्लम नहीं है जिस तरह की वो दूसरी बिल्डिंग्स के अंदर है। ये ज्यादती हुई है उन लोगों के साथ खास तौर पर के जो एंड यूजर थे। मैं वहां पर गया था जी, मैं वहां पर इसलिए गया था कि मैं उनसे रिक्वेस्ट करूं कि आपने जो बिल्डर के पीछे लगा दिया है लोगों को कि वो पैसे देगा, वो तो नहीं देगा, सिंध हुकूमत को पाबंद करें। उन लोगों का क्या कसूर है जिसमें से एक खातून बिलाखिर इंतकाल कर गई ना, तो सबको मार देना चाहते हैं ये, बम से उड़ा दो, गिरा दो, भगा दो, चले गए, मर रहे हैं, मर जाएंगे अब वो लोग। कहने का मकसद तो उनके लिए गया था और उन्होंने बात सुनने से इनकार कर दिया। वो अंबर भाई की बात सुन सकते हैं, हर केस के अंदर वो बोलती है उसको अलाउ है, मुझे अलाउ नहीं है। मैं वो हूं जो जमात इस्लामी का अमीर हूं, मैं वो हूं कि जिसने इस शहर की तामीर और तरक्की की है, नेमतुल्लाह खान ने। मैं उनके नुमाइंदे के तौर पर गया हूं जो गली मोहल्ले से वाकिफ हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि अदलिया उस वक्त क्यों खामोश थी जब यहां पर दहशतगर्दी हो रही थी? हम तो उस वक्त पिटीशन में गए थे जब पिलिन भी नहीं उठी थी गैर कानूनी और पार्कों के ऊपर कब्जे की। अदलिया उस वक्त क्यों नहीं कार्रवाई करती थी? उस वक्त जो क्यों दीवारें कूद कूद के भाग रहे थे आला अदालतों के जज जो अब सुप्रीम कोर्ट के जज बने हुए? तो मैं तो उनका मुकदमा लड़ने के लिए गया था, मुझे नहीं सुना उन्होंने और मुझसे कहा मैं तौहीन अदालत लगा दूं। तो मैंने कहा आपकी मर्जी है। फिर वो कहने लगे हमने किया हुआ फैसला। मैंने कहा आप कंपनसेशन दें। उन्होंने फिर कहा, मैंने कहा फिर कंपनसेशन दें। मैंने क्या गलत किया? इसलिए जो है ना, कोई शौक वौक की बात नहीं है, हम ऐसी सियासत नहीं करते। कराची के लिए कोई तो उठे, कोई तो इसकी ऑनरशिप ले। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब। नाज़रीन, यहाँ पे प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं इसी बात के साथ कि कराची को हक देना पड़ेगा। कराची को हक दो, यहाँ के लोगों का नारा है। यहाँ को पानी दें, बिजली दें, ट्रांसपोर्ट का सिस्टम दें, यहाँ के लोगों को ऐसी सड़कें मिलें कि जिसपे उनकी गाड़ी का पहिया, पाकिस्तान की मईशत का पहिया ठीक तरीके से चल सके। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम तक ले दीजिए।